बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। एक बड़ी ख़बर आई है कि आज़रबाईजान को वाज़िया तौर पे एक विक्ट्री मिली है आर्मीनिया के ख़िलाफ़ नगोर्नो कराबाख के अंदर, और उसके ऊपर कई सवाल आने वाले दिनों में उठ सकते हैं। लेकिन मैं कोशिश ये करूँगा कि एग्जैक्ट वो अल्फाज जो सेटलमेंट के व्लादिमीर पुतिन जो कि रशिया के सदर हैं उनके मुंह से निकले हैं, उन्होंने 1 मिनट और 45 सेकंड के अंदर इस सेटलमेंट के बारे में जो बताया है उसकी तफसील पहले मैं आपको बता दूं, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि असल में सूरत-ए-हाल क्या पैदा हो गई थी, क्यों आर्मीनिया ने इंतहाई मुश्किल फ़ैसला किया, और उस मुश्किल फ़ैसला करने की वजह से जो वज़ीर आज़म है आर्मीनिया के, शायद वो अपने इक़्तिदार में अब कायम ना रह सकें और उनको इस्तीफ़ा देना पड़े और उनको गद्दारी का इल्ज़ाम भी शायद सहना पड़े, क्योंकि ये एक बड़ी शिकस्त है। आपको पता है कि जनरल नियाज़ी आज तक पाकिस्तान में किस नाम से याद किए जाते हैं, किस तरीके से याद किए जाते हैं, किस रेफरेंस से याद किए जाते हैं। लेकिन पहले मैं आपको बता दूं कि व्लादिमीर पुतिन प्रेसिडेंट ऑफ रशिया ने 9 नवंबर 2020 को मॉस्को के अंदर 1 मिनट और 45 सेकंड का एक ख़िताब किया। उनका कहना था कि आज 9 नवंबर को आज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलीयोव और आर्मीनिया के वज़ीर आज़म निकोल और रूस के सदर ने एक स्टेटमेंट साइन की है जो इस बात का ऐलान करती है कि मुकम्मल तौर पर सीज़ फायर और नगोर्नो कराबाख में वार जोन में मिलिट्री एक्शन 10 नवंबर की रात को बंद किया जाएगा, और ये जो टाइम है ये मॉस्को टाइम के मुताबिक नाफिजुल अमल होगा। आज़रबाईजान और आर्मीनिया मौजूदा पोजीशन पर रुक जाएंगे, यानी जितने इलाके पे कब्ज़ा किया हुआ है वो वहीं पे स्टॉप कर जाएगा, आगे बढ़ने की कोशिश नहीं करेगा। और नगोर्नो कराबाख जो कॉन्टैक्ट लाइन है और आर्मीनिया और नगोर्नो कराबाख के दरमियान जो कॉरिडोर पर, वहाँ पर भी वो रुक जाएंगे। रूस की जो पीस कीपिंग जो फोर्सेस हैं वो तैनात की जाएंगी। उन्होंने उसके ऊपर टाइम नहीं बताया कि कितने अरसे के लिए, लेकिन बहरहाल जो इन्फॉर्मेशन हमारे पास आई है उसके मुताबिक 5 साल के लिए रूस ने अपनी अमन फ़ौज नगोर्नो कराबाख के अंदर तैनात कर दिया। उसकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होंगी इस पर भी हम बात करेंगे। नगोर्नो कराबाख के महाजरीन और बेघर लोग वापस आ सकेंगे इसके अंदर, और बॉर्डर एरिया पर UN रेफ्यूजी के जो हाई कमिश्नर हैं उनको तैनात किया जाएगा जो कि सारे मामले की निगरानी करेंगे। जंगी कैदियों का तबादला किया जाएगा, दीगर गिरफ़्तार शुदा और जो डेड बॉडीज़ हैं उनका भी तबादला किया जाएगा, एक्सचेंज किया जाएगा, और तमाम मुआशी और ट्रांसपोर्ट माहिदों को खोला जाएगा। ट्रांसपोर्ट की देखभाल और हिफाजत रूसी बॉर्डर सर्विस करेगी, यानी कि वहाँ पे वो अमन की ज़िम्मेदार होगी। वहाँ पे किसी भी किस्म के इंतशार को फैलने या दोनों पार्टियों में से किसी एक के को गलत काम करने की सूरत में वो एक्शन लेगी। और उसके बाद आपको पता है कि रशिया एक बड़ा मुल्क है और उन दोनों कंट्रीज़ के लिए तो बहुत बड़ा मुल्क है, और उसकी नाराज़गी कोई भी लेना पसंद नहीं करेगा। हम इस चीज़ की तवक्का करते हैं कि ये मुआहिदा, ये कह रहे हैं रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन कि हम इस चीज़ की तवक्का करते हैं कि ये मुआहिदा पूरा करने के लिए तमाम ज़रूरी इक़दामात पूरे होंगे ताकि नगोर्नो कराबाख तनाज़े का देर पा हल निकाला जाए जो इंसाफ और आर्मीनिया और आज़रबाईजान के लोगों के मुफाद में हो। ये सारी उन्होंने तकरीर की है। उन्होंने इसके अंदर क्लियरली बता दिया है कि ये तो जिक्र नहीं किया गया, ज़ाहिर सी बात, उन्होंने कहा ये सेटलमेंट हुई है, लेकिन शिकस्त, असल सवाल जो है कि शिकस्त किसकी हुई, फ़तह किसकी हुई। जो आर्मीनिया के जो वज़ीर आज़म है वो कहते हैं ना तो ये किसी की फ़तह है ना ही ये किसी की शिकस्त है, जबकि आज़रबाईजान कह रहा है कि ये एक बहुत बड़ी विक्ट्री है हमारे लिए। जो हम चाहते थे, दहाइयों से जो हम चाहते थे, वो आज हमें मिल गया है। बेशतर चीज़ें उसकी हमें आज मिल चुकी हैं। उन्हें क्या मिला इसके ऊपर भी बात करते हैं। इस मुआहिदे की जो अहमियत है, इससे पहले आपने देखा था कि जो मुआहिदा हुआ था वो ज़्यादा देर नहीं चल रही है, एक दिन भी नहीं वो चल सका था। इधर से ख़बर आई थी, उधर से धमाके होना शुरू हो गए थे, तो वो वज़ीर ख़ारजा के लेवल पे साइन किया गया था। आर्मीनिया, आज़रबाईजान और रशिया के जो वज़ीर ख़ारजा थे उन्होंने उसके ऊपर साइन किया था, और उसके साइन होते ही जो वज़ीर ख़ारजा थे आज़रबाईजान के, उन्होंने अपनी आवाम को कह दिया था, क्योंकि वहाँ पे बड़ा गुस्सा पाया जाता था इस जंगबंदी के हवाले से। तो उन्होंने कहा था कि ये सिर्फ़ और सिर्फ डेड बॉडीज़ को एक्सचेंज करने के लिए की हद तक ये नाफिजुल अमल है, इससे ज़्यादा इसकी कोई वैल्यू नहीं है।
اس کے اوپر پیوٹن نے سائن کیے ہیں، اور پیوٹن تو پھر پیوٹن ہے، وہ ظاہر سی بات ہے رشیا کے صدر ہیں اور وہاں پہ طاقتور صدر ہیں، تو وہ اس کو ذاتی بھی لے سکتے ہیں۔ اگر کسی ایک فریق نے بھی اس کو مس یوز کرنے کی کوشش کی تو اس میں ان کی اپنی عزت اور انا کا مسئلہ آ جائے گا، جو کہ کوئی بھی کنٹری خاص طور پہ آرمینیا اور آذربائیجان افورڈ نہیں کر سکتے۔ مشکل فیصلہ کیوں کیا گیا؟ آرمینیا کی طرف سے ہتھیار کیوں ڈالے گئے؟ آخر ایسی کیا سچویشن تھی؟ دیکھیں، اگر آپ نقشے کے اوپر دیکھیں تو جو ان کا کیپٹل ہے سٹیپن کرٹ، جو نگورنو قرباغ کا ہے، جنہوں نے ڈکلیئر کر دی تھی اپنی آزادی، جس کو انہوں نے نہیں مانا تھا، نہ آذربائیجان نے مانا تھا نہ آرمینیا نے مانا تھا، لیکن انہوں نے سیلف انڈیپینڈنس انہوں نے اپنی اناؤنس کر دی تھی۔ تو اب وہ جو ان کا دارالحکومت ہے، اس سے 6 کلومیٹر کے فاصلے پہ جو نگورنو قرباغ، جو کہ آذربائیجان یہ کلیم کرتا ہے کہ ہمارے 7 ڈسٹرکٹ ہیں، جس کو آرمینیائی باشندے وہاں پہ جو رہتے تھے انہوں نے اس کے اوپر وہاں پہ قبضہ کر کے آرمینیائی کی جو فوج تھی وہاں پہ آ کے انہوں نے اس کو غلط طریقے سے ڈیل کرنے کی کوشش کی۔ اور یہ مسئلہ آپ کو پتہ ہے کہ جب سے آزاد ہوئے آرمینیا اور آذربائیجان 91 کی دہائی میں 90 کی دہائی میں 91 میں، تو اس کے بعد سے یہ معاملہ بڑی تیزی سے چلتا آ رہا ہے، جنگیں بھی ہو چکی ہیں اس حوالے سے۔ تو جو بات یہ ہو رہی تھی کہ جو سب سے جو بڑا شہر ہے وہ دارالحکومت، اس کے بعد جو شوشا شہر ہے، اس کو جانا جاتا ہے نگورنو قرباغ میں، اس کے اوپر آذربائیجان کی فورسز نے قبضہ کر لیا، اور وہ صرف جو نگورنو قرباغ کا کیپٹل ہے اس سے صرف 6 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے۔ اور اس سے ہوا یہ کہ درمیان میں آ کے یہ بیٹھ گئے، جو سپلائی لائن تھی ماؤنٹین انکلیو، جہاں پہ آرمینیا کے فوجی اب ڈیفنس کر رہے تھے اپنے نگورنو قرباغ کا، ان کی سپلائی لائن کٹ گئی، ان کی خوراک جو ہے نا ان کو نہیں پہنچ پا رہی تھی، اور ان کے بھوکے مرنے کے چانسز پیدا ہو گئے تھے، جس کے بعد اسٹریٹجیکلی یہ ڈیسیجن لیا گیا کہ اگر آپ نے اپنی ان فورسز کو بچانا ہے تو آپ کو فوری طور پہ یہ روکنا پڑے گا، یہ ہتھیار ڈالنے پڑیں گے۔ جبکہ آذربائیجان کے اوپر بھی یہ پریشر تھا۔ اب سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے نا کہ پھنسا ہوا تو آرمینیا تھا، تو آذربائیجان کو چاہیے تھا کہ اور قبضہ کر لیتا۔ تو اس میں آذربائیجان سے بھی ایک بہت بڑی غلطی ہوئی کل، کہ جب ایک ہیلی کاپٹر تھا M14 Mi-24 تھا، وہ جو ایئر ڈیفنس میزائل جو تھا سسٹم جو آذربائیجان کا، اس نے غلطی سے فائر کر کے رشیا کا وہ ہیلی کاپٹر گرا دیا، جس کے اندر 2 پائلٹ ان کے شہید ہو گئے، اور جو بھی نقصان ہوا اس کے اوپر فوری طور پہ آذربائیجان نے معافی بھی مانگی۔ انہوں نے کہا جی ہم آپ کا نقصان بھی پورا کرنے کے لیے تیار ہیں، ہم آپ کو پیسے بھی دینے کے لیے تیار ہیں۔ ظاہر سی بات ہے اس وقت رشیا کی ناراضگی تو وہ کسی صورت بھی قبول نہیں برداشت کر سکتے تھے، تو اس حوالے سے پھر ان کے اوپر بھی پریشر آیا کہ جناب آپ آئیں، آ کے بیٹھے اور اس معاملے کو ختم کریں۔ تو اس حوالے سے جب یہ فیصلہ کیا گیا، جب یہ سٹیٹمنٹ کے اوپر سائن کیے گئے، تو جو وزیر اعظم ہے آرمینیا کے نکول، ان کے آفس کے اوپر وہاں پر ہجوم نے حملہ کر دیا، ان کی نمبر پلیٹ جو پرائم منسٹر کی تھی اس کو اکھاڑ کے پھینک دیا، اور ان کو غداری کے نعرے ملنا شروع ہو گئے۔ اب آذربائیجان کو اس حوالے سے کیا ملا؟ آذربائیجان کو اس حوالے سے ایک تو وہ جو اس نے نگورنو قرباغ کا ایک بڑا علاقے پہ قبضہ کیا ہوا ہے وہ اب اس کے پاس رہے گا، جبکہ یہ آذربائیجان ہے درمیان میں آرمینیا، اور اس کے بعد پھر آذربائیجان ہے جو کہ ترکی سے ملتا ہے ایک بھی، جس طریقے سے ہمیں بنگلہ دیش ملا تھا کہ آدھا بنگلہ دیش ادھر، آدھا اس کے بعد درمیان میں انڈیا آیا تھا، اس کے بعد اگلا جو پاکستان ہے وہ اس طرف۔ تو اسی طرح آذربائیجان کا، تو اب ان کو ایک کوریڈور مل گیا، اس کوریڈور کی جو حفاظت ہے وہ رشیا کی جو پیس کیپنگ فورسز ہیں وہ کریں گی، ان کو وہ سارے علاقے مل گئے ہیں، جتنے بھی ان کے ریفیوجیز تھے جو کہ آذربائیجان کے اندر پناہ لیے ہوئے تھے، جس طریقے سے ہمارے پاس افغان ریفیوجیز نے پناہ لی ہوئی، وہ سارے کے سارے واپس جائیں گے اپنے اپنے علاقوں میں، اپنے گھروں میں رہیں گے، جا کے اپنا کاروبار شروع کریں گے، کیونکہ ریفیوجیز کسی بھی ملک کے اوپر ایک بہت بڑا برڈن ہوتے ہیں، ان کی اکنامک رسپانسبلٹی ہوتی ہے، وہ جو ہے نا جس کنٹری کے اندر وہ ہوتے ہیں ان کو برداشت کرنی پڑتی ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ نگورنو قرباغ کے اندر فوج کس کی ہوگی، کس کا کنٹرول ہوگا، تو وہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ وہاں پر رشیا کی فورس ہوگی، پیس کیپنگ فورس، جو کہ 5 سال کے لیے آئی ہے، اور ہیلی کاپٹر کا میں نے آپ کو بتا دیا۔ یہ ساری صورتحال ہے، اس حوالے سے جو ہے آنے والے دنوں میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس جو ڈیولپمنٹ ہے، اس سے کہا یہ جا رہا ہے کہ ترکی کا اس خطے کے اندر بہت زیادہ اثر و رسوخ بڑھ گیا ہے، اور
रशिया ने, तुर्की ने, आज़रबाईजान ने मिल के एक इस तरीके से एक वक्त चुना जबकि अमेरिका इसके अंदर इन्फ्लुएंस करने से बाज रहेगा, क्योंकि वहाँ पे आपको पता है ट्रंप और बाइडन का जो फड्डा पड़ा हुआ है, इलेक्शन मुतनाज़ा हुआ है, वो अपने मसाइल में इस वक्त फंसे हुए हैं। तो उनके पास अभी इस वक्त इतना टाइम नहीं है कि वो रीजनली और आगे निकल कर दूसरे ममालिक के मामलात के अंदर जाएँ और जाके वहाँ पे पंगा लें, क्योंकि पहले उन्होंने अपने घर के अंदर मामलात को ठीक करना है। इस हवाले से जो भी लेटेस्ट अपडेट हमारे पास आएगी इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि सबसे पहले आप तक पहुंचाएं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। अपने दोस्तों, इज़्ज़तकार और हमसायों का खास ख्याल रखिएगा। आइंदा तक ले जा दीजिए। अल्लाह हाफिज़।